बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ नसरुल्लाह बिताफी। आज आपको फर्स्ट ईयर के उर्दू का लेक्चर देने लगा हूँ। जैसे कि पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि हम इल्म बयान शुरू कर रहे हैं। इल्म बयान में मैंने आपको 4 चीज़ें बताई थी: तशबीह, इस्तिआरा, मजाज मुरसल और किनाया। और उन चारों में से 2 हमारे 11वीं क्लास के सिलेबस में शामिल हैं, तशबीह और इस्तिआरा। तो तशबीह का लेक्चर मैं आपको पहले दे चुका हूँ, शायद आपने सुन भी लिया होगा और याद भी कर लिया होगा। और आज मैं आपको लेक्चर देने लगा हूँ इस्तिआरा का। इस्तिआरा अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है उधार लेना। इसकी तारीफ़ कुछ यूँ की जाती है, अगर कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मायनों की बजाय मजाजी मायनों में इस्तेमाल हो और उसके हकीकी और मजाजी मायनों में तशबीह का ताल्लुक़ मौजूद हो तो उसको इस्तिआरा कहते हैं। दोबारा सुन लें कि अगर कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मायनों में की बजाय मजाजी मायनों में इस्तेमाल हो और उसके हकीकी और मजाजी मायनों में तशबीह का ताल्लुक़ मौजूद हो तो उसे इस्तिआरा कहते हैं। ये तारीफ़ है इस्तिआरा की। मिसाल की तरफ आते हैं कि किस तरह। मिसाल है कि माँ ने कहा कि मेरा चांद आया है। एक बच्चा घर में दाखिल होता है, जैसे ही वो घर की दहलीज पर कदम रखता है फ़ौरन उसकी माँ की नज़र उस पर पड़ती है। माँ ने अपने बेटे को देखा, खुशी से मुस्कुराई और फ़ौरन कहा कि मेरा चांद आया है। बेटे को देखा और चांद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया बेटे के लिए। तो हालांकि दाखिल बेटा हो रहा है, ये भी कह सकती थी मेरा बेटा आ गया है, मेरा लफ्ज़ जिगर आ गया, कुछ भी कह सकती थी, लेकिन चांद का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों किया? कि हर बच्चा अपने माँ बाप की नज़र में खूबसूरत और प्यारा होता है। तो अपने बेटे को देखते ही माँ ने चांद का लफ्ज़ इस्तेमाल करके हमें ये बताया है कि मेरा बेटा सबसे ज़्यादा खूबसूरत है और चांद की तरह खूबसूरत है। तो चांद का लफ्ज़ मुस्तार लेकर बेटे के लिए इस्तेमाल किया है, इसे इस्तिआरा कहते हैं। अब आगे आते हैं अरकान इस्तिआरा की तरफ। इस्तिआरा के 3 अरकान होते हैं। पहला मुस्तार लहू, दूसरा मुस्तार मिनहू और तीसरा है वजह जामे। मुस्तार लहू क्या है? जिस शख्स या चीज़ के लिए कोई लफ्ज़ मुस्तार लिया जाए उसे मुस्तार लहू कहते हैं। जिस शख्स या चीज़ के लिए कोई लफ्ज़ लिया जाए, ये ज़हन में रहे। दूसरा मुस्तार मिनहू, जिससे, पहला है जिसके लिए लिया जाए, मुस्तार मिनहू होता है जिससे कोई लफ्ज़ उधार लिया जाए या मुस्तार लिया जाए, उसे मुस्तार मिनहू कहते हैं। और याद रखें कि नोट करने की जो चीज़ है वो ये है कि मुस्तार लहू और मुस्तार मिनहू को तरफ़ैन इस्तिआरा भी कहते हैं। तीसरा रुकन वजह जामे। मुस्तार मिनहू और मुस्तार लहू में पाई जाने वाली मुश्तरक खूबी, दोनों में जो मुश्तरक खूबी या सिफत पाई जाती है उसे वजह जामे कहा जाता है। और याद रखें कि वजह जामे जो है उसका जिक्र इस्तिआरे में मौजूद नहीं होता, बल्कि ये अपनी समझ से, गौर करने से खुद ही निकाला जा सकता है, वरना वजह जामे का जिक्र जो है ये भी मुस्तारा में मौजूद नहीं होता। अब आते हैं इनकी मिसालों की तरफ कि मिसालें और अरकान इस्तिआरा का मुख्तसर सा जायज़ा भी हम लेंगे मिसालों से। पहली मिसाल मैंने दी आपको कि उसकी पलकों पर मोती चमक रहे हैं। दूसरी मिसाल है मेरे शेर ने मैदान मार लिया। तीसरी मिसाल मैंने दी है आपको, किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन तो एक तरफ चरखे कोहन कांप रहा है। ये शेर इस तरह से दी है आपको। अब देखते हैं कि इन मिसालों में मुस्तार लहू क्या है, मुस्तार मिनहू कौन सी चीज़ है और वजह जामे क्या है। पहली मिसाल, उसकी पलकों पर मोती चमक रहे हैं। अब देखते हैं पलकें तो आँख पर होती हैं और मोती कभी आँख से नहीं निकलते, आँख से आंसू निकलते होते हैं। लेकिन किसी को सामने देखा, वो गमगीन था, उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे, तो आंसू की जगह जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया वही इस्तिआरा कहलाएगा। आंसू की जगह उसने मोती का लफ्ज़ मुस्तार लिया है और क्या कहा
کہ اس کی پلکوں پر موتی چمک رہے ہیں. آپ دیکھتے ہیں اس مثال میں مستعار لہو ہے وہ ہے آنسو، کیونکہ مستعار لہو کی مثال ہے جس شخص یا چیز کے لیے کوئی لفظ مستعار لیا جائے. تو دیکھیں آنسو کے لیے ایک لفظ مستعار لیا گیا موتی کا لفظ. تو آنسو اصل میں مستعار لہو ہے اور مستعار منہ ہوتا ہے جس سے کوئی لفظ مستعار لیا جائے. تو موتی سے مستعار لیا گیا، موتی لفظ مستعار لیا گیا ہے تو مستعار منہ موتی بنیں گے اس میں. اور وجہ جامع کیا ہے؟ ہم نے تعریف پڑھتے ہوئے میں نے آپ کو بتایا پہلے کہ مستعار منہ اور مستعار لہو کے درمیان پائی جانے والی مشترک صفت یا مشترک خوبی جو ہے وہ وجہ جامع کہلاتی ہے. اب دیکھیں آنسو اور موتی. آنسو کو موتی اس لیے کہا گیا ہے کہ موتی بہت چمکدار اور خوبصورت ہوتا ہے. اس کی جو چمک دمک ہے وہی آنکھ سے نکلنے والے آنسو میں نظر آئی. تو لہٰذا اسی آنسو کی چمک کو واضح کرنے کے لیے موتی کا لفظ مستعار لیا. تو لہٰذا وجہ جامع جو ہے وہ چمک ہے. دوسری مثال میں میرے شیر نے میدان مار لیا. اب شیر کیا میدان مارے گا؟ حقیقت میں دو پہلوانوں کا آپس میں مقابلہ ہو رہا ہوتا ہے تو ایک جیت جاتا ہے. جو جیت جاتا ہے اس کا باپ یا اس کی ماں نے اپنے بیٹے کی تعریف میں جو لفظ استعمال کیا، بیٹے کا لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ اس کی جگہ شیر کا لفظ استعمال کیا ہے. بیٹے کے لیے شیر کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ ایک تو شیر کا استعارہ لیا ہے، مستعار لیا ہے شیر کا لفظ. دوسرا اپنے بیٹے کی بہادری کو ظاہر کرنے کے لیے کہ وہ اتنا بہادر ہے کہ وہ بڑے بڑے پہلوانوں کو بھی چت کر دیتا ہے. اسی لیے دیکھتے ہیں کہ اب اس میں مستعار لہو کیا ہے؟ مستعار لہو حقیقت میں بیٹا ہے جس کے لیے شیر کا لفظ مستعار لیا گیا. اور اس میں مستعار منہ واضح طور پر شیر ہو جائے گا. اور بیٹے کے لیے شیر کا لفظ مستعار لینے کا مقصد یہ تھا کہ بیٹے کی بہادری کو ظاہر کرنا تھا. تو بہادری وجہ جامع ہے. تیسری مثال شعری اصطلاح سے میں نے لی ہے کہ کس شعر کی آمد ہے کہ رنگ کانپ رہا ہے. رنگ تو ایک طرف چرخ کہن کانپ رہا ہے. تو یہ بھی کسی بہادر انسان یا بہادر آدمی کی آمد پر اس کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اور لوگوں کے سامنے اس کی بہادری کی دھاک بٹھانے کے لیے یہ شعر کہا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے اور لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ اس کی بہادری کس قدر سب سے زیادہ اور یہ خود ہی کتنا بہادر ہے. تو لہٰذا دیکھیں حالانکہ ایک آدمی آ رہا تھا اور اس آدمی کی بہادری کو ظاہر کرنے کے لیے شعر سے لفظ مستعار لیا گیا. حقیقت میں وہ خود کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ بہادر شخص ہو سکتا ہے. اس بہادر شخص کے لیے شعر سے شعر کا لفظ جو ہے نا یہ مستعار لیا گیا جسے مستعار منہ کہا جاتا ہے. اور اس کی بہادری کو واضح کرنے کے لیے جو ہے وجہ جامع جو ہے بہادری کو ظاہر کرے گی. آج کا لیکچر ہمارا مکمل ہو گیا. اگر اس بارے میں آپ کو کوئی سوال یا کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، کوئی سوال پوچھنا ہو تو ایپ میں جو ہمارے لیکچر ڈاؤن لوڈ ہو رہے ہیں وہاں کمنٹ باکس میں آ کر آپ سوال پوچھ سکتے ہیں. شکریہ.